अस्सलाम वालेकुम। मैं तो बड़ा अच्छा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, अपने लिए भी अपने ग्रुप के लिए भी। हम लोग तो तगड़े पैसे कमा रहे हैं, एक मिशन के ऊपर लगे हुए हैं। आप सब पता नहीं कहाँ हैं, क्या करते फिर रहे हैं। पाकिस्तान का मसला क्या है आप लोगों ने समझना है। पाकिस्तान के अंदर इस टाइम पर सबसे ज्यादा लालच है। लालच ने पाकिस्तान को तंग करके रखा हुआ है। लालच ने किस तरह से पाकिस्तान को तंग किया हुआ है कि एक सोसाइटी आती है, वो लोग शोर मचा देते हैं कि ये ले लो, और आप लोग उसके अंदर इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर देते हैं। मैंने बहुत अरसा पहले जब इस फील्ड में आया, मैंने रियल स्टेट को मैंने ज्वाइन किया, तो मैंने क्या किया, मेरे साथ जो एक ग्रुप है उसके अंदर मैं आपको बताता हूँ, मेरे साथ मल्टी नेशनल कंपनीज के लोग जो है ना वो अटैच हैं, जो पाकिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं। मेरे साथ जोंग, जैज, टेलीनॉर, बैंकिंग सेक्टर, प्रॉक्टर एंड गैमल, जितनी भी आप कंपनीज ले लें, इनके जिस स्केल के लोग हैं, ऑब्वियसली नीचे वाले स्केल के लोग भी होते हैं, ऊपर वाले स्केल के लोग भी होते हैं, जिनका पे स्केल कम होता है। किसी का पे स्केल 30 से 50 हज़ार का है, किसी का स्केल 50 हज़ार से लाख रुपए का है, किसी का लाख से 2 लाख, 5 लाख, 8 लाख, 10 लाख, डिफरेंट स्केल्स के लोग हैं। अब वो लोग अटैच करके मैंने उन लोगों को सबसे पहले लालच से दूर किया। यार मेहरबानी करो, इस लालच से बाहर आओ, अपनी जिंदगी को लालच से बाहर निकालो। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग मिशन हमारा जो मिनिमम, जिसके पास पैसे, मैक्सिमम को छोड़ दें, जिसके पास मिनिमम पैसे, हमारी कोशिश ये है कि वो हर साल एक प्लॉट अपने लिए बुक करवाए सही जगह पर। एक प्लॉट अपने लिए बुक करवाए, अपना एक प्लॉट की इंस्टॉलमेंट्स देना शुरू कर दे और एक प्लॉट अपना बनाना शुरू कर दे। अब एक प्लॉट अगर वो बंदा हर साल बना रहा है, तो मैं इन लोगों को यही समझाता हूँ, हमारी जो मीटिंग्स होती हैं, हमारे जो डिस्कशंस होती हैं, मैं इन लोगों को यही समझाता हूँ कि लालच आप लोगों को छू कर नहीं गुजरनी चाहिए, लालच आप लोगों के नजदीक भी नहीं आनी चाहिए। किस तरह से, अब वो लोग हर साल एक प्लॉट बना रहे हैं और 7 से 8 साल, 6 साल, 7 साल, 8 साल मुश्किल का वक्त गुजारने और हर साल एक प्लॉट बनाने। अब 8 साल के बाद आप मुझे ये बताएं कि वो लोग जिन्होंने एक एक प्लॉट बनाया, चलो जिन्होंने ज्यादा बनाया उन्होंने 10-12 बना ली, आप एवरेज जिन्होंने कम बनाए उन्होंने भी 8 प्लॉट बनाए, एवरेज हमने इसको रखना है 10 प्लॉटों के ऊपर। 10 प्लॉट्स उनके बन गए हैं और उस टाइम पर मिनिमम, मैं ये आपको मिनिमम बता रहा हूँ, इससे ज्यादा ही होगी, इससे बहुत ज्यादा होगी इंशाल्लाह। मिनिमम एक प्लॉट की कीमत 70 लाख रुपए होगी। ठीक है, 70 लाख रुपए इज नथिंग, 70 लाख रुपए हम लेते हैं इसको, 70 लाख रुपए एक प्लॉट की कीमत होगी। अब मुझे आपने एक चीज का जवाब, खुद आप लोग अक्लमंद हैं, कैलकुलेटर उठाएं और कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके मुझे बताएं, 10 प्लॉट भी एक बंदे के हों, 70 लाख का एक प्लॉट हो, तो उसकी कितनी मालियत हो गई? 7 करोड़ रुपए की मालियत हो गई। अब 7 करोड़ रुपए के वो 5-5 मरले वाले घर, कमर्शियल शॉप्स या कोई भी चीज वो रेंट आउट कर देता है। तो आप ये इमेजिन करें कि उसके पास मंथली रेंट कितने घर आएंगे 5 मरले के। आपने खुद कैलकुलेट करना है, ये मैं आपको कैलकुलेट करके नहीं बताऊंगा। आप लोग जो बहुत तेज बन रहे हो ना कि हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम इस सोसाइटी में फाइल ले लेंगे, इसका इतना रेट हो जाएगा, हम बेच देंगे, आप लोगों ने ये कैलकुलेट करना है और कैलकुलेट करके ये मुझे बताना है कि 7 करोड़ में आपके 5 मरले के कितने घर आ गए और उनका मिनिमम रेंट कितना होगा। 2.5 से 3 लाख होगा रेंट। अब मुझे एक बात बताएं कि उस बंदे को, चलो वो जॉब कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, 6-7 साल बाद कुछ करने की जरूरत है, ये देती है आपको रियल स्टेट, अगर आप प्लान से चलो। अब आप तरीके से चलो। मैं क्या करता हूँ, मेरे कुछ एल्गोरिथम्स हैं, मेरे अपने तरीके हैं। मैं हर सोसाइटी नहीं बेचता। मैं इस टाइम इस्लामाबाद और मुल्तान में काम कर रहा हूँ। मुल्तान में बेचने के लिए कोई राउंड अबाउट, जो मेरी कैलकुलेशन के मुताबिक 76-77 हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जो इस टाइम पे लॉन्च हुई हुई हैं और जो काम कर रही हैं और जिनको बंदा बेच सकता है। इस्लामाबाद की अगर मैं बात करूं तो इस्लामाबाद के अंदर को राउंड अबाउट 230-235, इस्लामाबाद और रावलपिंडी, ये सारा जो इसके सराउंडिंग्स मिलाकर आपको बता रहा हूँ, 235 हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं। इस्लामाबाद में मैंने सिर्फ 3 या 4 हाउसिंग, क्योंकि इस्लामाबाद कैपिटल है। इस्लामाबाद ऐसी जगह है कि आप कराची, लाहौर, कहीं भी रहते हैं, मेरे इस एजेंडे के ऊपर आप इस्लामाबाद में काम करें, जिस तरह से लोग काम कर रहे हैं। होता क्या है कि जिस टाइम पे कैपिटल होता है, कैपिटल में पूरी दुनिया की इन्वेस्टमेंट्स आती हैं, पूरी दुनिया कैपिटल के अंदर इन्वेस्टमेंट डालती है। इस वजह से क्योंकि वहाँ पे पाकिस्तान के अब्रॉड्स, जो बाहर के, हमारे पाकिस्तानी लोग नहीं हैं, बाहर के लोग हैं, गोरे हैं,
وہ بھی آ کے وہاں پہ سیٹل ہو رہے ہیں. کراچی کا بندہ بھی سیٹل ہو رہا ہے, لاہور کا بندہ بھی سیٹل ہو رہا ہے, ملتان کا بندہ بھی سیٹل ہو رہا ہے. پاپولیشن وہاں کی خود بھی انکریز ہو رہی ہے. اسلام آباد کیپٹل ہے, لا اینڈ آرڈر زیادہ ہے, ڈیولپمنٹ زیادہ ہے, خوبصورتی زیادہ ہے, ویدر بہت اچھا ہے وہاں کا, تو وہ ڈیولپ ہو رہا ہے ہر طریقے سے. تو جیسے ہی اسلام آباد کے اندر آپ لوگوں نے انویسٹمنٹ کر دی, یا ملتان کے اندر, جو ملتان والے کچھ سراؤنڈنگز ہیں ان کے لیے ملتان کے اوپر میں ابھی کام کر رہا ہوں, آپ نے صرف یہ سوچنا ہے کہ 6-7 سال کے بعد میں اور میرا گروپ کدھر ہوں گے. کیونکہ ہم لوگ لالچ میں نہیں جاتے, ہم لوگ مارکیٹنگ دے کے کام نہیں کرتے کہ اس نے مارکیٹنگ کے اوپر پیسہ زیادہ لگایا تو میں اس کی چیز اٹھا لوں, اس نے اس لیے کام کر رہا ہے تو میں اس لیے اس کی چیز اٹھا لوں. ایک پلان کر کے چلیں چیزوں کو, ایک ایک پلاٹ اپنے لیے اکٹھا کریں, ایک ایک پلاٹ اپنے لیے بنائیں. میرے ساتھ ہم لوگ بڑے سکون سے اور بڑے مزے سے کام کرتے ہیں. میں ان لوگوں کے لیے, اپنے گروپ کے لیے محنت کرتا ہوں. محنت کر کے کوئی پلازا, کوئی ہاؤسنگ سوسائٹی, گیٹڈ کمیونٹی میں ان لوگوں کے لیے لے کر آتا ہوں. جب میں ان لوگوں کے لیے لے کر آتا ہوں تو اس میں یہ لوگ جتنی بھی ان کی کیپیسٹی ہوتی ہے یہ اس کے اندر انویسٹ کرتے ہیں. اس کے بعد یہ کوسچن نہیں کرتے یہاں پہ ہمارے پیسے ڈوب تو نہیں جائیں گے, یہاں پہ یہ تو نہیں ہو جائے گا, آپ یوں تو نہیں کر دو گے, آپ وہ تو نہیں کر دو گے. میں آپ کو ایک بات کلیئر کٹ بتا رہا ہوں, میں اسی لیے اس فیلڈ کے اندر ہوں کیونکہ میں اس گروپ کو کام کروانا چاہتا ہوں اور میں اس گروپ کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہوں, اس طریقے سے کام کرنا چاہتا ہوں. آپ جو باقی جس طریقے سے بھی کر رہا ہے, میں کسی کے طریقے کو غلط نہیں کہوں گا, مگر مجھے یہی طریقہ سمجھ آتا ہے, مجھے سسٹمیٹک طریقہ سمجھ آتا ہے. میرے کچھ الگوریدمز ہیں, اس کے اوپر میں سوسائٹی کو بیس کرتا ہوں کہ ہاں اب اس سوسائٹی میں ہم نے انویسٹمنٹ کرنی ہے, اور پھر میں اپنے لوگوں کو انویسٹمنٹس کرواتا ہوں. اور اس کے بعد میری گارنٹی ہوتی ہے کہ ہم لوگ یہاں سے پلاٹس لے کر نکلیں گے. اب آپ لوگوں کا مسئلہ نہیں ہے, آپ لوگ گھر جا کے سو جائیں, آرام سے آرام کریں, ریسٹ کریں. میں ہوں نا, میں ان کے لیے یہ سارا کام کر کے آپ لوگوں کے پلاٹس, مجھے پتہ ہے سوسائٹیز والوں سے فائٹ کس طرح سے کرنی ہے, ان کے آنر سے کیا کیا چیزیں آپ لوگوں کے لیے منوانی ہے. تو اپنے اوپر مہربانی کریں, ایک ایک پلاٹ اپنے لیے بنائیں, اور اس لالچ سے خدا کا واسطہ باہر نکل کر آ جائیں. آپ نے خود محنت کرنی ہے, محنت ہی انسان کو کہیں لے کے جاتی ہے. مشکل ٹائم انسان کو کہیں لے کے جاتا ہے, مشکل ٹائم کے علاوہ انسان کہیں نہیں. یہ نہیں ہوتا کہ آپ رات کو سو کے اٹھیں, صبح اٹھیں, ایک پیسوں کا بیگ آپ کے ساتھ پڑا ہوا اور آپ امیر بن جائیں گے. اس طرح سے نہیں ہوتا. وہ ایک بڑا خوبصورت شعر ہے نا, وہ میں آپ کو سناتا ہوں, اس کے اوپر اینڈ کرتا ہوں, شاید آپ کو میری بات سمجھ آ جائے. پرندہ خود اڑ کے جاتا ہے جانب دانا, پرندہ خود اڑ کے جاتا ہے جانب دانا, پرندے کی طرف اڑ کر کبھی دانا نہیں آتا. تو آپ لوگوں نے خود دانے کی طرف جانا ہے. آپ لوگ چھوڑیں, اس وہم سے باہر نکل آئے. میں آپ لوگوں کے پیسے لینے کے لیے نہیں بیٹھا ہوا, میں سوسائٹیز آپ لوگوں کے لیے اس طرح کی لے کر آ رہا ہوں کہ جس میں آپ انویسٹ کر کے آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ انویسٹ کر رہے ہیں, اور 6-7 سال کے بعد جب وہ 10-12 پلاٹس آپ کے کھڑے ہوں گے, اس دن آپ کو یہ میری بات سمجھ آئے گی کہ میں آپ کو 6-7 سال کا مشکل ٹائم کیوں کہہ رہا تھا گزارنے کے لیے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, اور مہربانی کر کے یہ اس لالچ والی چیز سے باہر نکلیں, اور لالچ کو خیر آباد کریں. یہ مانا.